स्कॉर्पियो, अगर आपका सन साइन या मून साइन स्कॉर्पियो है तो आज की ये बात गौर से सुने, क्योंकि 11 से 16 मार्च 2026 के दरमियान आसमान पर कुछ ऐसी खामोश तब्दीलियां हो रही हैं जो बज़ाहिर नज़र नहीं आती, लेकिन इनका असर सीधा आपकी किस्मत, आपकी कमाई और आपके दिल के सुकून पर पड़ सकता है। और हो सकता है कि पिछले कुछ दिनों में आपने ये महसूस किया हो कि जैसे सब कुछ ठीक होने के करीब था, लेकिन अचानक कोई ना कोई रुकावट आ गई। जैसे पैसे आने से पहले ही कोई खर्च खड़ा हो गया, जैसे किसी वादे के पूरा होने से पहले ही हालात बदल गए। अगर ऐसा है तो खुद को इल्जाम मत दीजिए, क्योंकि ये सिर्फ हालात नहीं बल्कि सितारों की एक खास चाल है जो इस हफ्ते स्कॉर्पियो वालों को सब्र का इम्तिहान भी देगी और एक छुपी हुई कामयाबी की तरफ भी ले जा सकती है। इसलिए दिल खोल कर सुनिए, क्योंकि इस हफ्ते का पैगाम आम नहीं है। ये खास तौर पर इन लोगों के लिए है जिनके दिल में थकन है, लेकिन उम्मीद भी अभी बाकी है। और सबसे पहले ये समझ लें कि इस हफ्ते सूरज की पोजीशन आपकी जिंदगी में जिम्मेदारियों को बढ़ा सकती है, जिसकी वजह से आपको लग सकता है कि जैसे हर काम आपके ही कंधों पर आ गया है। खास तौर पर घर के मामलात और माली फैसलों में आपको ज्यादा सोच समझ कर कदम उठाना होगा, क्योंकि कभी कभी ऐसा होगा कि आपको लगेगा कि आप बहुत मेहनत कर रहे हैं लेकिन नतीजा सामने नहीं आ रहा। और यही वो लम्हा होता है जहां ज्यादातर लोग हिम्मत हार देते हैं। लेकिन स्कॉर्पियो की असल ताकत यही है कि ये मुश्किल वक्त में भी अंदर से मजबूत रहता है। और अगर हम चांद की हरकत को देखें तो इस हफ्ते चांद की पोजीशन आपके जज्बात को काफी गहरा बना सकती है, जिसकी वजह से आप कुछ पुरानी बातों को दोबारा याद कर सकते हैं। शायद कोई ऐसा शख्स याद आए जिसने वादा किया था लेकिन साथ नहीं दिया या साथ दे ना सका, या कोई ऐसा मौका याद आएगा जो आपके हाथ से निकल गया और ऐसी वजह से दिल में एक अजीब सी खामोशी आ सकती है। लेकिन यहाँ एक सवाल मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, क्या वाकई वो सब कुछ जो आपने खोया वो आपके लिए ठीक था, या शायद कायनात आपको किसी बड़ी चीज के लिए तैयार कर रही थी? अगर आप दिल से जवाब देंगे तो शायद आपको एहसास हो जाए कि हर नुकसान के पीछे कोई ना कोई हिकमत जरूर होती है अल्लाह की तरफ से। और अब अगर हम ज़ुहल यानी सैटर्न के असर को देखें तो ये सियारा इस वक्त स्कॉर्पियो अकरब वालों को खास तौर पर माली मामलात में संजीदगी से सिखा रहा है। इसका मतलब है कि अगर आपने पिछले महीनों में बगैर सोचे समझे पैसे खर्च किए तो अब वक्त आ गया है कि आप अपनी बजट को दोबारा तरतीब दें, क्योंकि ज़ुहल हमेशा इंसान को सबक देकर ही आगे बढ़ता है। और जो लोग इस हफ्ते सब्र के साथ माली फैसले करेंगे वो आने वाले महीनों में एक बेहतर इस्तेहकाम महसूस कर सकते हैं। खासतौर पर वो लोग जो कारोबार करते हैं या फ्रीलांस काम से जुड़े होते हैं, उन्हें इस हफ्ते एक ऐसा मौका मिल सकता है जो शुरू में बहुत छोटा लगे, लेकिन आगे चलकर वही मौका एक मजबूत आमदन का जरिया बन सकता है। लेकिन यहाँ एक बात बहुत जरूरी है, इस हफ्ते राहु की पोजीशन कुछ अकरब स्कॉर्पियो वालों को जल्दबाजी में फैसला करने पर मजबूर कर सकती है, और यही वो जगह है जहां आपको खुद को रोकना होगा, क्योंकि राहु अक्सर इंसान को शॉर्टकट दिखाता है जो शुरू में आसान लगता है लेकिन बाद में मुश्किल पैदा कर देता है। इसलिए अगर कोई आपको अचानक बहुत बड़ी कमाई का वादा करता है, सब्ज बाग दिखाता है, या कोई ऐसा मंसूबा सामने लाए जिसमें बगैर मेहनत के ज्यादा फायदा नजर आए, तो फौरी फैसला करने की बजाय थोड़ा इंतजार करें और अपने दिल से पूछें क्या ये वाकई हकीकत है या सिर्फ एक फरेब है। क्योंकि इस हफ्ते दानिशमंदी यही है कि हर चीज को वक्त देकर समझा जाए। और अब अगर हम मरीख यानी कि मार्स की ताकत को देखें तो ये सियारा स्कॉर्पियो का हाकिम सियारा भी समझा जाता है, और इस वक्त इसकी पोजीशन आपके अंदर एक अजीब सी तवानाई पैदा कर सकती है, जिसकी वजह से आपको लग सकता है कि अब वक्त आ गया है कि जिंदगी में कुछ बड़ा बदला जाए। शायद आप नई नौकरी के बारे में सोचें, शायद आप किसी नए कारोबार का ख्याल करें, या शायद आप अपनी मौजूदा हालात से निकलने की कोशिश करें। और ये सोच बिल्कुल गलत नहीं है, लेकिन इस हफ्ते जल्दबाजी की बजाय मंसूबाबंदी ज्यादा जरूरी है, क्योंकि मरीख की ताकत अगर सब्र के साथ इस्तेमाल की जाए तो यही ताकत कामयाबी भी बन जाती है, और अगर जल्दबाजी में इस्तेमाल हो तो यही ताकत नुकसान भी दे सकती है।
اور یہاں ایک اہم سوال میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا آپ نے کبھی محسوس کیا ہے کہ جب انسان ہمت ہارنے کے قریب ہوتا ہے تو اچانک کہیں سے کوئی راستہ نکل آتا ہے؟ اگر آپ نے بھی زندگی میں کبھی ایسا لمحہ دیکھا ہے تو کمنٹ میں ضرور بتائیے، کیونکہ آپ کی کہانی کسی اور دوسرے اقرب اسکارپیو کے لیے امید بن سکتی ہے۔ اور اب بات کرتے ہیں اس ہفتے کی مالی پہلو کی، کیونکہ بہت سے لوگ اس وقت سب سے زیادہ اسی سوال کے ساتھ بیٹھے ہیں کہ پیسے کب بہتر ہوں گے۔ اور سچ یہ ہے کہ 11 مارچ سے 16 مارچ کے درمیان کچھ اسکارپیو اقرب والوں کے لیے پیسے کا ایک چھوٹا دروازہ کھل سکتا ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو پچھلے کچھ عرصے سے مسلسل کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن اس دروازے کو پہچاننا ضروری ہے، کیونکہ کبھی کبھی موقع شور مچا کر نہیں آتا بلکہ خاموشی سے آتا ہے، جسے کسی پرانے رابطے کی طرف سے فون آ جانا، جیسے کسی چھوٹے کام کی آفر مل جانا، یا جیسے کسی رکے ہوئے پیسے کا اچانک مل جانا۔ اس لیے اس ہفتے ہر چھوٹے اشارے کو نظر انداز نہ کیجیے، کیونکہ کائنات اکثر چھوٹے نشانوں کے ذریعے ہی بڑے دروازے کھولتی ہے۔ اور ایک اور بات جس کا خاص خیال رکھنا ہوگا وہ یہ ہے کہ اس ہفتے جذباتی خرچ سے بچیں، کیونکہ چاند کی پوزیشن آپ کو کبھی کبھی ایسا محسوس کروا سکتی ہے کہ دل کو خوش کرنے کے لیے کچھ خرید لینا چاہیے یا کسی کو متاثر کرنے کے لیے زیادہ خرچ کر دینا چاہیے۔ لیکن یاد رکھیے، اس وقت اصل طاقت جو ہے نا وہ بچت میں ہے، نہ کہ دکھاوے میں۔ اور اگر آپ اس ہفتے تھوڑا سا پیسہ بھی بچا لیتے ہیں تو یہی بچت آگے جا کر ایک بڑی آسانی بن سکتی ہے۔ اور اب اگر دل کے معاملات کی بات کریں تو اسکارپیو والوں کے لیے یہ ہفتہ جذباتی طور پر تھوڑا گہرا ہو سکتا ہے۔ تو اسکارپیو والوں کے لیے یہ ہفتہ جذباتی طور پر تھوڑا گہرا ہو سکتا ہے، کیونکہ کچھ پرانے احساسات دوبارہ سامنے آ سکتے ہیں، خاص طور پر اگر آپ نے کسی کے لیے دل میں جگہ بنائی تھی لیکن خیالات نے آپ کو الگ کر دیا۔ تو اس ہفتے آپ کو اس شخص کی یاد زیادہ آ سکتی ہے، لیکن یہاں ایک حقیقت سمجھ لیں، ہر وہ شخص جو زندگی میں آتا ہے وہ ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آتا۔ کچھ لوگ صرف ہمیں کچھ سکھانے کے لیے آتے ہیں اور پھر آگے بڑھ جاتے ہیں۔ اس لیے اپنے دل کو الزام دینے کی بجائے اسے سکون دیں اپنے دل کو، کیونکہ جو چیز آپ کے لیے لکھی گئی ہے وہ آپ تک پہنچ کر ہی رہے گی۔ اور اب اس ہفتے کے چند اہم دنوں کی بات کرتے ہیں، کیونکہ ہر دن ایک جیسا نہیں ہوگا۔ بدھ اور جمعرات کے دن کچھ اسکارپیو والوں کے لیے مالی معاملات میں تھوڑا دباؤ آ سکتا ہے، خاص طور پر اگر کوئی ادھار یا پرانا بل سامنے آ جائے۔ لیکن گھبرانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ ہفتے کے آخر میں حالات میں تھوڑی سی نرمی آ سکتی ہے، اور اگر آپ اس دوران صبر سے کام لیں گے تو شاید آپ کو کوئی ایسا حل مل جائے جس کے بارے میں آپ نے پہلے سوچا بھی نہیں تھا۔ اور اب ایک بہت اہم نصیحت سن لیجئے، اس ہفتے اپنی باتوں کو قابو میں رکھیں، کیونکہ مریخ کی توانائی کبھی کبھی انسان کو جلد غصہ دلاتی ہے، اور ایک غلط لفظ وہ نقصان کر دیتی ہے جو کئی دنوں کی محنت بھی ٹھیک نہیں کر سکتی۔ اس لیے اگر کبھی کسی میں اختلاف ہو جائے تو خاموشی کو ترجیح دیں، کیونکہ خاموشی بھی کبھی کبھی سب سے طاقتور جواب ہوتی ہے۔ اور اگر آپ یہاں تک بات سن رہے ہیں تو ایک لمحے کے لیے اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر یہ سوچیں کہ پچھلے ایک سال میں آپ نے کتنی مشکلات کا سامنا کیا، اور پھر بھی آپ ابھی تک کھڑے ہیں۔ یہی اسکارپیو کی اصل طاقت ہے، یہی وہ حوصلہ ہے جو آپ کو دوسروں سے مختلف بناتا ہے، اور یہی وہ طاقت ہے جو آنے والے وقت میں آپ کو ایک بہتر مقام تک لے جا سکتی ہے۔ اس لیے ہمت نہ ہاریں، کیونکہ یہ ہفتہ چاہے آزمائش لے کر آئے، لیکن اس آزمائشوں کے اندر ایک نیا راستہ بھی چھپا ہوا ہے۔ اور آخر میں دل سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ آپ کے رزق میں برکت دے، آپ کے دل کی تھکن کو سکون میں بدل دے، اور آپ کو وہ راستہ دکھائے جہاں آپ کی محنت ضائع نہ ہو۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آنے والے دنوں کی ایسی ہی سچی اور دل سے جڑی ہوئی رہنمائی آپ تک پہنچتی رہے تو اس چینل ایسٹرو ڈیلی اردو کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ نئے ہیں تب بھی چینل کو سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن آل دبا دیجئے، اور اپنی دعا میں ہمیں یاد رکھیے، کیونکہ ہو سکتا ہے اگلا پیغام وہ ہو جس کا انتظار آپ کا دل کافی عرصے سے کر رہا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔